कामयाबी हासिल करने का एक बेहतरीन नुस्खा, हाउ टू बी अ सक्सेसफुल ह्यूमन बीइंग। कंट्रोल योर फोकस, अपनी तवज्जो पे तवज्जो दीजिए। मेक नाउ द प्राइमरी फोकस ऑफ योर लाइफ। हम बेहतरीन लम्हे की तलाश में होते हैं। ये इन बड़े बूढ़ों से पूछिए, ये जो सीनियर अफराद आपके इर्द गिर्द हैं, ये मसाइल तो दुनिया में चलते ही रहते हैं। तो ये परफेक्ट मोमेंट, ये बेहतरीन लम्हा, ये कब आता है, ये कौन सा होता है? याद रखिए, ज़हन नशीन कर लीजिए कि ये लम्हा जो गुजर रहा है, ये वाला अभी जो गुजर रहा है, ये आपके पास बेहतरीन असासा है जिसके ऊपर आपका कंट्रोल है। इसीलिए कहा जाता है, यस्टरडे वॉज ए हिस्ट्री, टुमारो इज ए मिस्ट्री, टुडे इज ए गिफ्ट, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड प्रेजेंट। जो गुजर गया वो माजी का हिस्सा बन गया, जो आने वाला है पता नहीं उसमें क्या हो। हां, अभी जो वक्त गुजर रहा है ये आपके लिए तोहफा है, इसीलिए इसको इंग्लिश में प्रेजेंट कहा जाता है। आपने बच्चों को देखा होगा, दे रेयरली लॉस्ट इन थॉट्स। ये ना माजी के कैदी होते हैं, ना इनको मुस्तकबिल का खौफ होता है। दे लिव द मोमेंट, ये हाल में जीते हैं। जिस्मानी तौर पे जहां होते हैं, दिमागी तौर पर भी वहां होते हैं। तो जो काम आप करें उस पर पूरी तवज्जो दीजिए, फोकस कीजिए, बाकी सारी ऑप्शंस को क्लोज कर दें। जिस तरह लैपटॉप में, मोबाइल में मुख्तलिफ एप्लीकेशंस और विंडोज खुली होती हैं, उन सब को बंद कर दीजिए। वैसे एक बात गौर तलब है, जब इंसान नोट गिन रहा होता है कितना मुनहमिक होता है, कितना डूबा हुआ और फोकस्ड होता है। ऐ काश हमें नमाज पढ़ते वक्त, कुरान मजीद पढ़ते वक्त और दुरूद सलाम पढ़ते वक्त ऐसा फोकस, ऐसे तवज्जो और ऐसा ही खुशू खुशू नसीब हो जाए। क्लास में बैठे हैं, उस्ताद साहब की बात को गौर से सुनिए। इज्तिमा में है, दस्तरखान में है, अपने वालिदैन की सोहबत में है, एंजॉय कीजिए। इस एक्टिविटी से, इस कंपनी से सीखिए। याद रखिए, इंसानी दिमाग एक बहुत बड़ी मशीन है। 100 बिलियन यानी 100 अरब न्यूरॉन्स की नेटवर्किंग है, और तवज्जो इस दिमाग की बॉस होती है। अगर तवज्जो नहीं होगी तो फिर क्या होगा? ये सोचें, एक पिंग पोंग के गेंद की तरह कभी इधर निकल जाएंगी, कभी उधर निकल जाएंगी। एक डॉक्टर ऑपरेशन कर रहा है, एक इंजीनियर मशीन लेकर तीसरे फ्लोर पर खड़ा है। अगर तवज्जो नहीं देंगे तो बहुत सी जानों को खतरा हो सकता है। और सोचिए, अगर ये तवज्जो देने की आदत, फोकस हो गया, जिंदगी में एक आदत बन गई, तो नमाज पढ़ना कितना जबरदस्त एक्सपीरियंस होगा, कितने खुशू खुजू के साथ हमें नमाज की तौफीक हासिल होगी। और याद रखिए, ये चीज प्रैक्टिस के साथ आती है। यू हैव टू प्रैक्टिस। आइए फोकस करने और तवज्जो देने की एक छोटी सी एक्सरसाइज की प्रैक्टिस करते हैं। सबसे पहले आप जिस जगह पर जाएं, इज्तिमा पे जाते हैं या क्लासरूम में जाते हैं, वहां पर स्टैंड, सिट स्टिल, यानी आराम से बैठ जाइए। एंड देन रिलैक्स हो जाएं, अपने आसाब को ढीला छोड़ दीजिए। एंड नाउ कंसंट्रेट ऑन योर ब्रीदिंग, अपने सांस पे तवज्जो दीजिए। यू आर इनहेलिंग ऑक्सीजन एंड यू आर एक्सहेलिंग कार्बन डाइऑक्साइड। आप ऑक्सीजन अंदर लेकर जा रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर लेकर जा रहे हैं। जब इंसान अपने सांस पे तवज्जो देता है, उसकी पूरी बॉडी और माइंड उसके कंट्रोल में आ जाता है। और अब आप पूरी तवज्जो के साथ, यकसुई के साथ उस बात पर फोकस कीजिए, उस एक्टिविटी पर फोकस कीजिए जो आप कर रहे हैं। याद रखिए, सोचें आएंगी, उनको पीछे कर दीजिए। इसकी मिसाल यूं ले कि जैसे मैं यहां पर बैठा हूं और मेरे साथ एक बिजली की तार जा रही है जिसमें 15,000 केवी का करंट जा रहा है, बहुत ज्यादा करंट है। अब मैं यहां पर बैठा हूं, करंट जा रहा है। अगर मैं उस तार को नहीं छेड़ता, मुझे कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन अगर मैं उस तार को छेड़ता हूं तो बिल्कुल खत्म हो जाऊंगा। बिल्कुल इसी तरह जब आप बैठे हो, आपके साथ वसवसे, सोचें जा रही हैं, आप उनको छेड़े ना, गुजरने दीजिए, वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। तो ये फोकस है और ये कंसंट्रेशन है। मदनी चैनल का मकबूल आम सिलसिला इस्लाम और साइंस। इस दफा हमारा मौजू होगा फोकस, कीमती लम्हात। आप देख सकते हैं सिलसिला 23 सितंबर बरोज पीर रात 8:30 बजे, 24 सितंबर बरोज मंगल शाम 6 बजे और 25 सितंबर बरोज बुध दिन 11 बजे, सिर्फ मदनी चैनल पर। अगर कोई डबल रोटी का टुकड़ा या रोटी का टुकड़ा मट्टी के ऊपर फेंक दिया जाए
وہ مٹی کے اوپر شام تک یا اگلے دن تک اس کا پہلے رنگ تبدیل ہوگا، پھر وہ مٹی کے ساتھ مٹی ہو جائے گا، ڈی کمپوز ہو جائے گا. اسے کہتے ہیں بایو ڈی گریڈیبل پروڈکٹ. بایو ڈی گریڈیبل پروڈکٹ. دنیا میں سبھی چیزیں ایسی، انسان کے بارے میں بھی ہم نے یہ پڑھا ہے جب وہ قبر میں جاتا ہے، بایو ڈی گریڈیبل پروڈکٹ. ہر چیز بایو ڈی گریڈیبل ہے. یہ جو پلاسٹک ہے نا، یہ بایو ڈی گریڈیبل نہیں ہے. اگر کہا جاتا ہے کہ ہڑپا اور مونجو داڑو کے دور میں بھی پلاسٹک بیگ ہوتا نا، آج جب ہم کھدائی کرتے تو سر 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 کر کے آوازیں آ رہی ہوتی. اس کی لائف 1000 سے 5000 ایئرز تک ہے. یہ اس کا ایک ایسپیکٹ ہے. اور دوسرا، یہ جو پلاسٹک کی پوری لائف سائیکل ہے نا، اس کا بننا، اس کا استعمال ہونا، اس کا پھر ڈسپوز آف ہونا، اس سب میں کلائمیٹ چینج انوالو ہوتا ہے. اس کی ایمیشن نکلتی پوری لائف سائیکل کے اندر. دیکھیں میرے پاس ایک عجیب سی سٹیٹسٹکس ہیں. یہ جو پلاسٹک ہم جتنا یوز کر رہے ہیں، یہ کس طرح سے ویسٹ ہوتا ہے. 40% پلاسٹک لینڈ فلز میں جاتا ہے. 40%. یہی جو میں نے آپ کو بتایا کراچی داخل ہوتے ہوئے یہ مٹیوں میں، گڑوں میں. 40%. 14% انسینریشن فیسلٹیز میں جاتا ہے، جلا دیا جاتا ہے. 14%. اور جب یہ جلتا ہے، دیکھا آپ نے کیسی گندی بو اور کیسا کالا دھواں نکلتا ہے، پیور CO2. اور پھر 14% یہ ری سائیکل ہوتا ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں، یہ چیز ہمیں بتاتی ہے کہ پلاسٹک ہر جگہ پہ کلائمیٹ چینج کو بہت زیادہ بڑھا رہا ہے. آپ کبھی تصویر دیکھیں، ایک ویل مچھلی، بڑی ویل مچھلی سمندر کے ساحل پہ آ کے مر گئی، اور جب اس کے پیٹ کو چیرا گیا، ٹنوں پلاسٹک نکلا اس کے جسم کے اندر سے. وہ پلاسٹک کھاتی رہی. ٹرٹل جو ہوتا ہے نا، ٹرٹل، ٹورٹائس، کچھوا، یہ جب تیر رہا ہوتا ہے نا، اس کو اوپر جیلی فش تیرتی نظر آتی ہے، یہ سیدھا اوپر جاتا ہے، اس کو کھا جاتا ہے، اس کی خوراک ہے. اور یہ شاپر، اب ذرا امیجن کرے، شاپر تیر رہا اوپر. شاپر اور جیلی فش میں فرق تو نہیں ہے، ایسی بات میں نے وہ دیکھا ہے، وہ مچھلی دیکھی ہے. وہ مچھلی پلاسٹک کھا لیتی ہے، پلاسٹک کھا کے اس کے ڈائجسٹو سسٹم میں وہ پھنس جاتا ہے. وہ بیچاری کھا کچھ نہیں سکتی، اب سسک سسک کے مر جاتی ہے. یہ پلاسٹک جب سمندر میں جاتا ہے نا خالد بھائی، یہ ایک بڑے تختے کی صورت اختیار کر لیتا ہے. آپ نے نوٹ کیا؟ اور یہ ایسا تختہ ہوتا ہے کہ گند اس سے ملتا جاتا ہے، وہ گند اکٹھا ٹریول کر رہا ہوتا ہے. پھر آپ نوٹ کر کے دیکھیں، پلاسٹک نہ کھینچ لیتا ہے سارے گند کو اپنے ساتھ. تو دنیا کا بہت بڑا پلاسٹک وہ اپنا جو سفر ہے وہ اینڈ میں جا کے، یعنی میرے سامنے لکھا ہوا ہے 8 ملین ٹن پلاسٹک یہ سمندروں کے اندر جاتا ہے. یہ ہماری گٹروں کو چوک کر رہا ہے، یہ ہماری دیگر چیزوں کو چوک کر رہا ہے. اور اب الحمدللہ دنیا کے اندر ایسی ایجادات ہوئی ہیں کہ اس کے اندر ہم نے بایو ڈی گریڈیبل پلاسٹک بنایا ہے. بڑے بڑے سٹورز کے اندر باقاعدہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ انوائرمنٹ فرینڈلی ہے، اگر اس پلاسٹک کو آپ پھینک بھی دیں گے تو یہ اس طرح سے نہیں رہے گا بلکہ گل جائے گا. بلکہ میں آپ کو حیران کن بات بتاتا ہوں، ایک کپڑے بنانے والی انڈسٹری ہے دنیا کی، اس نے ایک ایسا بیگ بنایا ہے سلمان بھائی کہ وہ بیج ہے. وہ بیگ نا بیج ہے. آپ اس بیگ کو استعمال کریں، اس کو پھاڑ کے اس کے اوپر پھینک دے مٹی کے اوپر، وہ بیج بن کے اگائیں گے. Now they are inventing. People جب مسئلہ کوئی آتا ہے نا، وہ اس کی کوشش کر رہے ہیں اور وہ اس کے اوپر یہ ترکیب بنا رہے ہیں. I don't care ایٹیچیوڈ نہیں ہونا چاہیے. میں نے ایک تصویر دیکھی، ایک بگلا تھا، اس بگلے کے اوپر شاپر پڑا ہوا تھا، شاپر اس کے اوپر پڑا ہوا تھا نا، ایسے کر کے جو شاپنگ بیگ ہوتا ہے پلاسٹک بیگ، اور نیچے لکھا ہوا تھا کہ آپ اپنے بچے سے کہتے ہیں باہر پھینک دو. اس بچے نے اٹھا کے پلاسٹک بیگ باہر پھینکا، باہر سٹ دو. اب باہر سٹ دیا. یہ بار کیا ہوتا ہے؟ بار کیا ہے؟ یہ زمین آپ کی نہیں ہے، یہ گھر آپ کا نہیں ہے. وہ بگلا آپ کا پلانٹ میٹ نہیں ہے. ایک آپ کا کلاس میٹ ہوتا ہے نا، وہ آپ کا پلانٹ میٹ نہیں ہے. مجھے بتائیں اس بگلے کے ہاتھ ایسے ہیں کہ وہ بیچارہ شاپر ہٹا لے؟ اگر وہ نہیں ہٹے گا مر جائے گا وہ. So this plastic is originally hazardous. ہمیں چاہیے کہ اس کا سولوشن ڈھونڈیں. دنیا کی حکومتیں یہ کر رہی ہیں، پاکستان کی گورنمنٹ نے بھی اس کے اوپر بہت زیادہ یہ ڈیسیژن لیے ہیں.